इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन मेंबर और प्रेसिडेंट फातिमा महिला मंडल मसरत फातिमा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि नौजवान बच्चे नमाजों के बाद रैश ड्राइविंग करते हुए स्टंट्स करते हुए नजर आ रहे हैं, अपनी जानों को झोंके में डाल रहे हैं। उनके माँ बाप से गुजारिश की कि वो अपने बच्चों पर नजर रखें। मसरत फातिमा मैडम को कौन नहीं जानते, वो हर मसले को हल करने के लिए जानी जाती हैं। बेहतरीन काउंसलिंग करते हुए मसाइल को हल करते हैं। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन मेंबर और सेक्रेटरी अब्दुल बसीर ने अवाम को मैसेज दिए। आइए देखें इसी की तफसीली रिपोर्ट। हमारे नुमाइंदे अब्दुल रऊफ की रिपोर्ट पेश है। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मसरत फ़ातिमा इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशंस और फ़ातिमा महिला मंडल प्रेसिडेंट भी हूँ मैं। पहले तो ख़ास रमज़ान की मुबारकबाद देती हूँ मैं। और तकरीबन नौजवान बच्चों को मैं देख रही, आफ्टर तरावी बच्चे बाइक लेके जो राइड कर रहे, इतना स्पीड से जा रहे, एक व्हील पे चला रहे, तो ये जान अपने उससे ही अपन जान गंवा कर रहे हैं वो लोग, यानी कि अपना ही जान धोखे में डाल रहे वो लोग। तकरीबन बच्चों को देख रही मैं, शाम में तरावी होते ही यही काम कर रहे बच्चे। पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है मेरी, बच्चों पे तवज्जो दीजिए। आप अपने बच्चे तरावी के बाद अपने फादर का ये हक़ बनता है कि बच्चों को नमाज को लेके जाइए, फिर वापस अपने साथ ला लीजिए। क्योंकि गैर ज़रूरी बच्चे क्या है दोस्तानों में बैठ रहे हैं और ये अफेयर्स चल रहे हैं, उसमें भी नाइत्तेफाक़ी हो के मर्डर्स हो रहे हैं। आजकल हर छोटी बात पे मर्डर हो रहा। एक मामूली अपन जानवर को भी एक्सीडेंट हो के उसका डेथ हो गया तो अपने को अफसोस होता। एक इंसानियत के रूप में अपन रमज़ान में इबादत करने के महीने में ख़ास ये मर्डर्स में हर एक दिन सुने में आ रहा कहीं ना कहीं मर्डर हो रहा। तो पुलिस फ्रेंडली है, वो लोग कहाँ तक ये करेंगे, वो लोग कहाँ तक फोकस करेंगे। अपन पेरेंट्स हो के अपने बच्चों पे फोकस नहीं कर रहे, तो पुलिस अल्हम्दुलिल्लाह कर रही, नहीं बोल के नहीं, आप लोग को सपोर्ट कर रही, लेकिन माँ बाप का भी फ़र्ज़ बनता है कि बच्चों पे फोकस करने का जी। और ख़ास जो भी रमज़ान में ज़कात जहाँ पे ज़रूरतमंद है वहाँ तक पहुँचाइए। हर कोई आजकल हमारे को मदद करो बोल के निकल रहे। प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप अपने घर, आप लोग के घर जाइए, जो ज़रूरतमंद है वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश करिए। ओके, अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह खैर। गुड आफ्टरनून, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अब्दुल बसीर, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स मेंबर, फ़ातिमा महिला मंडल सेक्रेटरी। मैं आपको सबसे पहले तो रमज़ान की मुबारकबाद देता हूँ और होली की भी। मैं आज फिर आपके सामने इसीलिए आया हूँ कि रमज़ान के मौके पर आप जो खर्च करते हैं बहुत बेहतर बात है कि ज़रूरतमंद को पहुँचाइए। पहले हक़ आपका रिश्तेदार है, चाहे कोई भी हो, आपका जो है ना करीबी रिश्तेदार है या फिर जो है ना आपका पड़ोसी है, ये हो गया। और दूसरा, आप ये काम साल भर करते रहना, क्योंकि एक महीना खा के एक महीना पहन के नहीं रहता आदमी, उसको ज़रूरियात साल भर रहती हैं। तो आप साल भर अदा कर सकते हैं ज़कात। ऐसा नहीं है कि रमज़ान में ही देना है, कि रमज़ान के सारा हर साल आपका जो हर महीना आमदनी है उस पर ज़कात वाजिब है, उसूल देखा गया तो उससे देना है। और मैं और एक बात ये बोलना चाह रहा हूँ कि आज कल परसों ही एक किशनबाग में मर्डर हुआ है। वो बच्चे को मैं करीब से जानता था, वो बच्चा सर्विसिंग में भी काम करता था पहले, तो उसी असना से जो है ना मेरे वही सिलसिले से मैं पहचानता हूँ बच्चे को। वो बच्चे का मर्डर हुआ है। इससे पहले भी कुछ नाइत्तेफाक़ी, मियाँ बीवी में नाइत्तेफाक़ी होकर वो लोग मेरे पास आए थे, फिर सुलझा कर, फिर समझा कर वापस रुजू हो गए थे। फिर एक इलिसिट रिलेशन में चले गया लड़का, जिसकी वजह देखो आप, ये हालत हो गई है। इलिसिट रिलेशन में चले गया, मालूम हुआ कि वो बच्ची के कुछ भाई मार दिए हैं बोल के। वो बात तला तो पक्की नहीं है अभी, लेकिन आपके हरकत की वजह से आप पर जो तकलीफ़ें और मुसीबत आती है आपकी हरकत की वजह से आती है। आप जो हरकत करते हैं अल्लाह आप पर मुसीबत नहीं डालता, आप खुद मुसीबत का शिकार होते हो। आप अपने आप को मुसीबत में आप खुद डालते हो कि आपके हरकत की वजह से आप मुसीबत में मुब्तला होते हैं। तो मैं इसीलिए सभी से गुजारिश करता हूँ
کہ آپ لوگ جو ہے نا اطمینان سے، لائلٹی سے، شوہر بیوی کے ساتھ، بیوی شوہر کے ساتھ ایک لائلٹی سے، ایک بھروسے سے، ایک امید سے اور ایک بھروسے سے زندگی گزاریے. اس سے بہت آپ کو جو ملے گا، 2 لقمہ ملے گا تو بھی آپ اس میں سکون سے رہیں گے. 2 لقمے میں بھی، لیکن ایک دوسرے کے اوپر بھروسہ اور اطمینان رہنا اور بھروسے سے زندگی گزارنا. بھروسہ جہاں ٹوٹا، شیطان کا کام وہی ہے، بھروسہ توڑنا شیطان کا کام ہے. شیطان کے چنگل میں مت پھنسیے. اور میں ایک بات پیش کرنا چاہوں گا کہ آج کل جو شادیاں ہو رہے ہیں، تھوڑے دن کے بعد میں حال ہی میں میرے پاس ایک کیس آیا، بہن کی لڑکی کو شادی کیے ہیں، بھاوت جو ہے نا کچھ پرانی خصومت ہے بول کے لڑکی کو تکلیف دے کے، پریگننٹ ہے لڑکی، چھوڑ دینے کے واسطے زبردستی کر رہے ہیں. کیسے ہو گئے ہم، کیسے ہو گئے؟ ہمارے کو کچھ ذرا خوف نہیں ہے، نہ ہمارے کو مرنے کا ڈر ہے، نہ ہمارے کو آخرت کا خوف ہے، نہ ہمارے کو اللہ کے پاس حساب دینے کا خوف ہے. ہم کیسے جی رہے ہیں ہمارے کو خود کو نہیں معلوم، لاشعوری میں جی رہے ہیں، شعور نہیں ہے ہمارے کو. ہم ہمارے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں، ہم آنے والی نسلوں کو کیا سکھا رہے ہیں؟ ارے بھائی، انسان شریف النفس ہونا، نفس شریف ہونا. اللہ یوسف علیہ السلام کی مثال بیان کیا ہے تا قیامت تک کے لوگوں کو. بند کمرے میں ایک عورت مائل کرنے کے باوجود آپ کو نہیں بولے کہ اللہ بولے دیکھو میرا بندہ ایسا رہتا ہے، میرا بندہ ایسا رہتا ہے. وہ شرافت، وہ ہم کہاں ہیں؟ ہم کیوں ایسے بن گئے ہیں؟ ہمارے خود کو ہوش نہیں ہے. ہم صرف کھانے میں اور ہماری عیاشیوں میں، ہمارے پہننے میں. ارے تمہارے کو جو سامان دیا ہے اللہ استعمال کے لیے دیا ہے، سپلائنگ کمپنی کے سامان کی طرح ہے. آج استعمال کرنا ہے، کل واپس کر کے اس کو واپس کر کے چلے آنا ہے، وارث کو واپس کر کے چلے جانا ہے. ہمارا نہیں ہے، کوئی چیز ہم لے کے نہیں جا سکتے ہیں. ہماری آج سانس ٹوٹی، ہم سامان آج ہی چھوڑ دینا ہے، کل چلے جانا ہے، بغیر سامان کے جانا ہے، ہم اٹھا کے لے کے جانا ہے. صرف ہمارے اعمال، ہمارے حرکات، ہم جو حرکات کرتے ہیں وہی اعمال ہے. ہم سمجھ رہے ہیں کہ صلاح پڑھ لیے، ہم جو چاہے کر لیے، روزہ رکھ لیے، ہم جو چاہے کر لیے، وہ نہیں ہے. اعمال اصل ہے. اعمال سنیں، اعمال کہاں رکنا، غصے کو قابو میں رکھنا، گالی نہیں دینا، یہ سب اعمال میں ہے. نظر نیچے رکھنا، اللہ کہاں کہاں بیان کیے ہیں وہ سب ہم جو ہے نا ایک ایک چیز کے اوپر ہمارا امتحان ہے اور وہی ہمارے کو کام میں آنے والا ہے. میں سبھی نوجوانوں سے اور سبھی تمام لڑکیوں سے، خاص کر کے جو بہت سارے لڑکیاں خلا شدہ ہو چکے ہیں، ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنا کام جاری رکھیے. جو بھی آپ سے ہو سکتا، ٹیچنگ یا پھر کوئی بھی پروفیشنل ایک چن کے آپ کام کریے. اسلام مذہب میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، لیکن حدود اللہ کے حدود میں رہ کر کام کریے. میں سب سے یہی گزارش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں سب سے کہ اللہ سب کے واسطے خیر کا معاملہ کرے. اور پھر ایک بار رمضان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تہہ دل سے اسٹار نیوز ہمارے عبدالرؤف صاحب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ میری بات آپ تک پہنچاتے ہیں. شکریہ، جزاک اللہ خیر.